अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले बताने जा रही हूँ ड्रामा सीरियल राज़ उल्फत की मुकम्मल कहानी, और इसके बाद हम बात करेंगे कि राइटर ने इस ड्रामे के ज़रिए हमें क्या मैसेज कन्वे करने की कोशिश की है। तो चलिए बिना वक्त ज़ाया किए आगे बढ़ते हैं। व्यूअर्स, अभी तक आपने ड्रामा सीरियल राज़ उल्फत में देखा है कि ये कहानी एक लड़की मुश्क के बारे में है, जिसके घर का माहौल थोड़ा सख्त है। इनके वालिद यानी इफ्तिखार साहब थोड़े सख्त मिजाज के हैं, लेकिन इसके साथ साथ अपनी बेटियों से बहुत मोहब्बत भी करते हैं। वो को एजुकेशन के वैसे तो सख्त खिलाफ हैं, लेकिन क्योंकि उनकी बेटी मुश्क यूनिवर्सिटी में आगे पढ़ना चाहती है, इसलिए इफ्तिखार साहब उसकी पसंद के कॉलेज में उसका एडमिशन करवा देते हैं। एडमिशन करवा देने के बाद इफ्तिखार साहब अपनी बेटी को समझाते हैं कि बेटी इज़्ज़त की अमान होती है, इसलिए उसे ना सिर्फ अपनी इज़्ज़त की हिफाजत करनी है यूनिवर्सिटी में, बल्कि अपने बाप की इज़्ज़त का भी मान रखना है। यूनिवर्सिटी जाने के बाद मुश्क की दोस्ती हो जाती है एक बहुत ही आज़ाद ख्याल और अमीर तरीन लड़की सेबा से। मुश्क की माँ उसे समझाती है कि दोस्ती हमेशा अपने स्टेटस के लोगों से ही करनी चाहिए, लेकिन इसके बावजूद हर बात को भुलाते हुए मुश्क सेबा से दोस्ती कर लेती है। व्यूअर्स, आपने ये तो सुना होगा कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है। बिल्कुल इसी तरह मुश्क के ऊपर सेबा का रंग चढ़ना शुरू हो जाता है। सेबा मुझ से कहती है कि तुम्हारी लाइफ बहुत बोरिंग है और सारी इंजॉयमेंट्स तो मेरी ही ज़िंदगी में है, इसलिए तुम्हें मेरी तरह की ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, और उसे मोटिवेट करती है कि जैसे उसका एक दोस्त है नोमी, मुश्क का भी कोई दोस्त होना चाहिए। इसलिए वो उसे और इर्तिज़ा को मिलवाने के लिए अपने घर पार्टी पर इन्वाइट करती है, और ऐसे मुश्क और इर्तिज़ा करीब आने लगते हैं, और मुश्क को ये फीलिंग्स बहुत ही अच्छी लग रही होती हैं, और उसे ऐसे लग रहा होता है जैसे उसकी ज़िंदगी मुकम्मल हो गई है। मुश्क नोमी को शुरू से ही एक बुरा लड़का समझती है, इसलिए उसे इग्नोर करती रहती है, लेकिन ये बात नोमी की ईगो को बहुत हर्ट करती है। जिन दिनों सेबा यूनिवर्सिटी से छुट्टियां कर रही होती है, उन्हीं दिनों नोमी मुझसे दोस्ती करने की कोशिश करता है। छुट्टियों के बाद जब सेबा यूनिवर्सिटी वापस आती है तो मुश्क सेबा को बताती है कि तुम्हारी गैर मौजूदगी में मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे नोमी मुझसे दोस्ती करने की कोशिश कर रहा है। ऐसे में सेबा को बहुत ही गुस्सा आ जाता है और वो मुश्क की इंसल्ट कर देती है। मुश्क रोते रोते सारी बात इर्तिज़ा को बताती है, और इर्तिज़ा जाके सेबा को नोमी की सारी सच्चाई बता देता है। ऐसे सेबा और नोमी का तो हो जाता है ब्रेकअप, और इस ब्रेकअप के बाद ही सेबा मुझसे जेलस होना शुरू हो जाएगी। जब वो देखेगी कि इर्तिज़ा और मुश्क आपस में कितने खुश हैं और मैं कितनी नाखुश हूँ, तो सेबा कहती है हम तो सनम डूबे हैं, तुम्हें भी ले डूबेंगे। व्यूअर्स, आने वाली एपिसोड्स में आप देखेंगे कि मुश्क और इर्तिज़ा को दूर करने के लिए सेबा नोमी के साथ मिलकर प्लानिंग शुरू कर देती है और उसे एक पार्टी में इन्वाइट करती है। जब मुश्क पार्टी में आएगी तो उसके जूस में सेबा कुछ मिला देगी, जिससे वो बेहोश हो जाएगी, और उसके बाद नोमी कुछ पिक्चर्स वगैरह ले लेगा ताकि वो कल को इर्तिज़ा को दिखा के मुश्क और इर्तिज़ा को अलग कर सकें और इर्तिज़ा को मुझसे बदगुमान कर सकें। इसके बाद मुश्क की बर्थडे के लिए इर्तिज़ा एक सरप्राइज़ प्लान करेगा और मुश्क को वहाँ इन्वाइट करेगा। रात को मुश्क वहाँ जाएगी, और जब वो घर पर नहीं होगी तो सेबा इफ्तिखार साहब से कहेगी कि आप मुझे तो बहुत बातें सुनाते थे, घर जाकर पता कीजिए कि आपकी अपनी बेटी कहाँ है। तो इफ्तिखार साहब घर आके पूछेंगे कि मुश्क कहाँ है, तो अंबर कोई कहानी सुना देगी, जिसके ऊपर इफ्तिखार साहब कहेंगे कि मुश्क कहाँ गई है और किससे इजाज़त लेकर गई है। शायद उस वक्त इफ्तिखार साहब को सेबा और नोमी वो तस्वीरें भी दिखा देंगे जो उन्होंने पार्टी में बनाई होंगी। तो इफ्तिखार साहब मुश्क के घर आने पर कहेंगे कि वो आज अपनी इज्जत का मातम मना रहे हैं, और फिर वो उसकी पढ़ाई बंद करवा के उसे घर बिठा देंगे। इसके बाद मुश्क बागी हो जाएगी। जब उसकी माँ उसे कहेगी कि तुम्हारी पढ़ाई बंद हो चुकी है, तुम आराम से घर बैठो, तो मुश्क बदतमीज़ी करने लगेगी। मुश्क की बदतमीज़ी सुनकर इफ्तिखार साहब कहेंगे बेटी का सबसे ज़्यादा नुकसान तब होता है जब वो अपने बाप की नज़रों से गिर जाती है, और मुश्क आज तो मेरी नज़रों से गिर चुकी हो। मुश्क अपने घर में बैठ के इंतज़ार कर रही होगी कि इर्तिज़ा रिश्ता लेकर आएगा, लेकिन दूसरी तरफ सेबा इर्तिज़ा को मुश्क से बदगुमान कर देगी और ख़ुद को उसकी हमदर्द ज़ाहिर करेगी। व्यूअर्स, आपने देखा होगा कि इस्माइल की शादी की जिम्मेदारी इफ्तिखार साहब और उनकी अहलिया ने ली है, और वो उसकी शादी बानो से तय कर देंगे, लेकिन कुछ ऐसा होगा कि बानो की और इस्माइल की शादी नहीं हो सकेगी, और इफ्तिखार साहब बहुत ही गिल्टी फील कर रहे होंगे। इसलिए वो कहेंगे इस्माइल से कि डूबते हुए को तिनके का सहारा दे दो और तुम्हारी शादी मेरी बेटी से होगी।
افتخار صاحب امبر کی اور اسماعیل کی شادی طے کر دیں گے، لیکن مشک کہے گی کہ وہ یہ زیادتی نہیں ہونے دے گی کیونکہ امبر بہت ہی چھوٹی ہے اور اسماعیل بہت ہی بڑا، اس کے 2 بچے بھی ہیں۔ مشک کی یہ بات سن کر افتخار صاحب کہیں گے کہ اگر امبر شادی نہیں کرے گی اسماعیل سے تو تمہیں کرنی ہوگی۔ مشک کو بھی ایسا لگنے لگے گا کہ ارتضیٰ نے صرف اس کے ساتھ ٹائم پاس کیا ہے کیونکہ وہ ابھی تک رشتہ نہیں لے کر آیا ہے، اس لیے وہ امبر کی زندگی کو بچانے کے لیے اسماعیل سے شادی کے لیے ہاں کر دے گی اور اسماعیل اور مشک کی شادی ہو جائے گی۔ اسماعیل بھی مشک کو پسند کرتا تھا، اس لیے اسے ایسا لگنے لگے گا کہ اس کی بھی مانگی دعا قبول ہو گئی ہے۔ مشک اور اسماعیل کی شادی ہو جانے کے بعد صیبہ کو ایسا لگنے لگے گا کہ ارتضیٰ کو اس نے پا لیا ہے، لیکن ارتضیٰ کو جلدی حقیقت کا پتہ چل جائے گا۔ نومی ارتضیٰ کو بتائے گا کہ یہ ساری صیبہ کی پلاننگ تھی۔ حقیقت جاننے کے بعد ارتضیٰ بہت ہی شرمندہ ہوگا، اس کو صیبہ پر غصہ بھی بہت آئے گا اور مشک کو چھوڑنے کا اور اس پر بھروسہ نہ کرنے کا گلٹ بھی بہت زیادہ ہوگا۔ وہ سب سے پہلے صیبہ کی جا کے انسلٹ کرے گا اور اسے چھوڑ کر چلا جائے گا، پھر وہ مشک کو ملنے کے لیے بلائے گا اور اس سے معافی مانگے گا۔ مشک معاف تو کر دے گی، لیکن مشک ارتضیٰ سے کہے گی کہ وہ اسماعیل کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتی کیونکہ اس نے اس کا تب ساتھ دیا تھا جب اس کے ساتھ تم نہیں تھے۔ شادی کے بعد مشک کو پتہ چلے گا کہ اسماعیل بہت ہی اچھا انسان ہے۔ ارتضیٰ کی محبت تو محض الفاظ کی حد تک تھی، جبکہ اسماعیل نے اپنی محبت عملاً ثابت کی ہے۔ اسی طرح مشک بھی اسماعیل سے محبت کرنے لگے گی۔ مشک کو یہ بھی احساس ہو جائے گا کہ اس کے باپ کا فیصلہ اس کے حق میں کتنا بہتر تھا۔ وہ اپنے باپ سے جا کے اپنی بدتمیزی کے لیے معافی مانگے گی اور ان کا شکریہ ادا کرے گی کہ آپ نے میرے لیے ہمیشہ بہترین فیصلے کیے ہیں۔ اس طرح وہ اسماعیل کے ساتھ ہمیشہ اپنی زندگی میں خوش رہے گی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا ویورز کہ صیبہ جس نے اتنی چالیں چلیں اور اتنا برا کیا مشک اور ارتضیٰ کے ساتھ، اس کے ہاتھ میں بھی کچھ آئے گا یا نہیں؟ کیا اسے ارتضیٰ ملے گا یا پھر اس کا انجام بہت ہی برا ہوگا؟ تو ویورز، اس کہانی میں رائٹر نے ہمیں یہ میسج کنوے کرنے کی کوشش کی ہے کہ جسے ہم اپنی قید سمجھتے ہیں، اپنے ماں باپ کی لگائی ہوئی پابندیوں کو، وہ ہمارے لیے کتنی بہتر ہوتی ہیں، کیونکہ جب تک کبوتر اپنے پنجرے میں رہے گا وہ محفوظ رہے گا، جیسے ہی باہر آ جائے گا تو 100 بلیاں اس پر حملہ کریں گے۔ ویورز، اس کے ساتھ ساتھ رائٹر نے ہمیں یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ دوست کا انسان کی زندگی میں کتنا زیادہ اثر ہوتا ہے۔ آپ کو یاد ہی ہوگا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ برے دوست سے تنہائی بہتر ہے۔ جو لوگ یونیورسٹیز جاتے ہیں وہ اس کہانی کو اپنی ریئل لائف زندگی سے بہت زیادہ ریلیٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے ایسی بہت ساری لڑکیوں کو اور ایسے بہت سارے لڑکوں کو جو محض ٹائم پاس کرنے کے لیے ایک دوسرے سے دوستیاں کر لیتے ہیں اور اپنے ماں باپ کی عزت اور بھروسے کو پامال کرنے لگتے ہیں۔ وہ بھول جاتے ہیں کہ کس مان اور کس بھروسے کے ساتھ ان کے ماں باپ نے انہیں یونیورسٹی میں صرف پڑھنے کے لیے بھیجا ہے۔ وہ اسے صرف انجوائمنٹ سمجھتے ہیں، جبکہ وہ اپنی دنیا بھی خراب کر رہے ہوتے ہیں اور آخرت بھی خراب کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ آخر میں کسی کے بھی ہاتھ میں کچھ نہیں آتا۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے ماں باپ کی عزت اور ان کے مان کی حفاظت کر سکیں۔ اگر دریا کو کوزے میں بند کیا جائے تو اس ویڈیو کو میں ایک لائن پر ہی ختم کرنا چاہوں گی: Friends are the family you choose, so choose them wisely۔ ویورز، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی ویڈیوز آپ کو آسانی سے مل سکیں۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔